बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। अप्रैल की 30 तारीख मेरा आपसे आज के दिन ये पहला इंटरेक्शन। रात गए हमारे सामने अता तारड़ साहब आए और अता तारड़ साहब ने पहले ट्विटर पे अनाउंस किया एक इम्पॉर्टेंट मैसेज है, फिर उसके बाद उनका वो मैसेज पीटीवी पे और तमाम टेलीविजन चैनल्स पर आया। अता तारड़ साहब ने उसके बाद कुछ ट्वीट भी किए। सूरत हाल संगीन है, इसका अंदाज़ा हमें कुछ दिनों से है, लेकिन पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को ये बताया है कि सूरत हाल संगीन है। भारत का, जिसे हम कह रहे थे जंगी जुनून, भारतीय मीडिया जंगी जुनून बढ़ा रहा है, तो वो और ज़्यादा हो गया है। और अता तारड़ साहब ने जो ऐलानात किए ट्विटर पे आके, टेलीविज़न पे आके, वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। इसकी बात करेंगे। इसके अलावा 3 ऑप्शंस हैं जिन पर इंडिया गौर कर रहा है। ये भी पाकिस्तान में जो खुफिया इदारे हैं, उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को ब्रीफ किया है कि इंडिया 3 ऑप्शंस पर गौर कर रहा है। हम इसके नतीजे में क्या करेंगे, हमने ये तय कर लिया है। और इमरान खान साहब का मैसेज आया है, इमरान खान साहब के ट्विटर अकाउंट पे डिटेल्ड मैसेज आया है। इसके अलावा नरेंद्र मोदी को घर में एक जोरदार थप्पड़ पड़ा है। इस थप्पड़ की भी इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि पंजाब में कुछ दोस्तों से भी बात हुई, कुछ मीडिया पे, सोशल मीडिया पे नहीं, चैनल्स पे नहीं, सोशल मीडिया पे चल रहा है कि जो वर्किंग बाउंड्री है, इंटरनेशनल बॉर्डर पाकिस्तान और भारत के दरमियान, पंजाब में, वहाँ भी गोलाबारी हुई है, वहाँ भी ठीक ठाक गोलियां चली हैं और घन गरज पूरी रात वहाँ रही। लेट नाइट शुरू हुई और रही। इसके अलावा जो एलओसी है, आज़ाद कश्मीर हमारी तरफ, और वहाँ मकबूजा कश्मीर, वहाँ ठीक ठाक गोलाबारी हुई है और वहाँ जो है वो गोले भी फायर किए गए हैं। ये पता चल रहा है। कमोबेश 30 मिनट ये सिलसिला जारी रहा। अब यहाँ से आगे बढ़कर ये कहाँ जाएगा, तो जाहिर है कि यहाँ से आगे बढ़कर सिचुएशन बिगड़ सकती है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को खुफिया इदारों ने ये बताया है कि भारत अगले 24 से 36 घंटों में एक कार्रवाई कर सकता है। अब अता तारड़ साहब ने कहा कि अगर भारत ये कार्रवाई करेगा तो पाकिस्तान और ज़्यादा शिद्दत के साथ जवाब देगा। पाकिस्तान ये बाकायदा तौर पर जिम्मेदार रियासत के तौर पर बता चुका कि तफ्तीश के लिए तैयार हैं, ताउन के लिए तैयार हैं, लेकिन ये जो रवैया है, ये रवैया काबिल बर्दाश्त नहीं है। और पाकिस्तान ने ये कहा भारत से कि अगर आपने कुछ किया और इंटरनेशनल कम्युनिटी से, तो फिर नताइज की जिम्मेदारी ये होगी भारत पर, और कुछ भी होगा तो इस रीजन में जो टेंशन होगी उसकी जिम्मेदारी भारत पर आयद होगी। ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने क्लियर किया है। लोग सवाल कर रहे हैं कि क्यों नहीं एक प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक, क्यों नहीं, जब हमें ये पता है कि 36 घंटे के अंदर इंडिया कोई कार्रवाई कर सकता है, तो हम एक प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक करें, पेश अज खतर हमला ये हम कर दें। तो जाहिर है कि हमारे नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारिजा साहब ये ऐवान में खड़े होकर ऐलान कर चुके कि पाकिस्तान पहल नहीं करेगा, लेकिन पाकिस्तान भरपूर और ज़्यादा शिद्दत के साथ जवाब देगा। तो पहल नहीं करेगा, ये तो हमारी तरफ से ऐलान हो चुका है। अब यहाँ जो 3 ऑप्शंस की बात हो रही है, उसकी तरफ जाने से पहले मैं ये बताऊं कि इमरान खान साहब ने जो अडियाला जेल से पैगाम भेजा है, ट्विटर पे आया, तवील पैगाम है। इमरान खान साहब उस पैगाम में एक ये कहते हैं कि नरेंद्र मोदी का शुक्रिया, उसकी वजह से कौम मुत्तहिद हो गई है। इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि हम इस फॉर्म 47 की गवर्नमेंट को मुस्तरद करते हैं, हम इसे मुस्तरद करते हैं, लेकिन पाकिस्तान के मामले में हम मुत्तहिद हैं। इमरान खान साहब ने यह कहा कि नवाज शरीफ हुए, आसिफ अली जरदारी हुए, ये दोनों वो नहीं है कि जवाब दे सके। शहबाज शरीफ हुए, ये नरेंद्र मोदी को जवाब नहीं दे सकते। इन लोगों के जो मफादात हैं बैरून मुल्क, अपनी जायदादों के, अपने एसेट्स के, उनकी बुनियाद पर ये कुछ भी नहीं कर सकते। और इमरान खान साहब ने कहा कि पाकिस्तान को भरपूर जवाब देना चाहिए। हमारी गवर्नमेंट ने दिया था 2019 में। इमरान खान साहब ने कहा कि ऐसा ही जवाब पाकिस्तान को इंडिया की किसी शरारत पर देना चाहिए। बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान बताए। अब यहाँ मैं आपसे एक और चीज़ अर्ज़ करूँ। हमारे यहाँ एक और चीज़ हो रही है, उसमें ये कहा जा रहा था कि एपीसी बुलाएं, इमरान खान आएंगे, एपीसी होगी, इमरान खान आएंगे और फिर इस सिचुएशन पे बात होगी। इमरान खान साहब सबसे मकबूल रहनुमा हैं और इस पर कोई शक तो नहीं है।
تو اس لیے عمران خان صاحب کو بلانا اس APC میں ضروری ہے۔ ایسی کچھ آوازیں مسلم لیگ نون کی صفوں سے بھی اٹھی تھیں۔ تو اس سے پہلے بھی ہم نے کیا دیکھا، قومی سلامتی کمیٹی کے معاملے پر سانحہ جعفر ایکسپریس جب ہوا تو APC بلانے کی بات کرتے کرتے اجلاس بلا لیا، مشترکہ اجلاس، قومی سلامتی کمیٹی کا پارلیمانی اجلاس، یہ باتیں شروع ہوئیں اور پھر اجلاس بلا لیا گیا۔ تو اجلاس میں چونکہ وہ پارلیمانی تھا تو عمران خان صاحب پارلیمان سے باہر ہیں، اس لیے عمران خان صاحب شرکت نہ کر سکیں۔ یہ کیا گیا تھا عمران خان صاحب کے ساتھ۔ اب کی بار بھی نون لیگ کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، APC نہیں ہوگی، پارلیمان کا مشترکہ اجلاس ہوگا۔ پارلیمان کا مشترکہ اجلاس، جس کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے گورنمنٹ پھر یہ کہے گی کہ نہیں، ان کو کیسے بلاتے، یہ پارلیمان میں نہیں ہے۔ فیصلہ تو یہ ہوا کہ اجلاس ہوگا پارلیمان کا مشترکہ اجلاس۔ تو ہم اپنے مسائل حل کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، انڈیا کو ہم للکاریں گے، سب کر لیں گے، لیکن اپنے مسائل حل کرنے کے لیے، یہاں ایکا دکھانے کے لیے، بھارت کو جواب دے سکیں، اس کے لیے ہم تیار نہیں ہیں۔ یہ ہمیں صاف طور پر نظر آ رہا ہے۔ اس کے بعد میں آپ سے عرض کروں، ہمارے سامنے ایک اور چیز آئی، وہ ہے سبرامنیم سوامی کا ٹویٹ۔ یہ BJP کے رہنما ہیں، غالباً 85-86 برس کے بزرگ رہنما ہیں۔ انہوں نے یہ کہا کہ نریندر مودی ناکام ہے، اس سے پہلے بھی ناکام رہا۔ ہمارے ہاں واقعہ ہو جاتا ہے نریندر مودی سے کچھ ہوتا نہیں ہے، تو نریندر مودی بھی استعفیٰ دیں، امت شاہ بھی استعفیٰ دیں۔ یہ پارٹی کے سینئر موسٹ لیڈرز میں شامل ہیں۔ ان کی جانب سے یہ کہنا، یہ نریندر مودی کو گھر پہ تھپڑ پڑنے والی بات ہے۔ بہت بڑی تعداد میں لوگ ہیں جو بھارت میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک جو کچھ ہو رہا ہے یہ شور ہے، زور زبردستی ہے، کچھ ہے نہیں، تو اسٹرائک وغیرہ نہیں ہوگی، کچھ ہوگا نہیں، اور بھارت زور دکھاتا رہے گا۔ بھارت نے جو کیا ہے اسی پر بھارت خوش ہے کہ پانی بند کر دیا ہے۔ اب یہ بات ہو رہی تھی کہ بھارت یہ کر سکتا ہے بس۔ تو سبرامنیم سوامی کہتے ہیں کہ امت شاہ اور مودی دونوں استعفیٰ دیں اور استعفیٰ دے کر کسی نئے رہنماؤں کو آنے کا موقع دیں، کیونکہ ان کے بس کا روگ نہیں ہے پاکستان کو جواب دینا۔ یہ سبرامنیم سوامی کی جانب سے کہا گیا ہے۔ اب میں نے آپ سے عرض کیا تھا، آخری چیز، انڈیا کے پاس آپشنز کیا ہیں؟ جو پاکستان کی گورنمنٹ کو خفیہ اداروں نے بتایا، اس کے مطابق 3 آپشنز پہ انڈیا غور کر رہا ہے۔ مزید کیا کرے گا؟ ایک آپشن یہ ہے، یہ جو کراچی کی بندرگاہ ہے، یہاں سے باہر نکلنے کا رستہ سمندر میں اپنے ایسٹس کھڑے کر کے، جو اپنے نیول ایسٹس ہیں ان کو کھڑا کر کے رستہ بند کریں، اور کراچی کے آگے رستہ بند کر کے لڑائی کے لیے تیار بھارت کھڑا ہو جائے۔ تو اس سے پاکستان کی معیشت کو، پورٹ سٹی ہے، بڑا نقصان پہنچے گا، تو پاکستان کو ہم محصور کریں گے۔ ایک یہ تیاری ہے۔ دوسرا تیاری کیا ہے کہ پانی، ابھی تک انڈس واٹر ٹریٹی ہم نے ہیلڈ ان ابینس کر دیا ہے، تو پانی روک ہی دیا جائے، فوری طور پر کچھ عارضی اقدامات اور پھر جو لانگ ٹرم اقدامات ہیں اس کی طرف بھی انڈیا بڑھے، اور یہ کرے انڈیا کہ پاکستان کا پانی روک دے۔ یہ دوسری چیز ہے۔ تیسری چیز یہ ہو رہی ہے کہ انڈین افواج جو یہ کہتے ہیں نا کہ ہم پچھلی بار آئے تھے بالا کوٹ میں، آ کے ہم نے دہشت گردوں کا ٹھکانہ تباہ کیا تھا، پتہ نہیں اپنے خوابوں میں کیا تھا، یا ہم کشمیر میں بھی ایک سرجیکل اسٹرائک کر کے گئے تھے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب کی بار ہم آئیں گے اور آ کر پاکستان کی حدود میں، آزاد کشمیر کی حدود میں 50-60 کلومیٹر اندر آ کر، یہ کافی فاصلہ ہے، 50-60 کلومیٹر اندر آ کر ہم بیٹھ جائیں گے کہ اب ہم آ گئے اور اس سے آگے نہیں جاتے۔ تم ختم کر رہے تھے شملہ معاہدہ، تم کہہ رہے تھے کہ پھر یہ جو LAC کی لکیر ہے یہ مٹا دی جائے گی، تو اب ہم آ کر بیٹھ گئے ہیں، اب ہمیں بتاؤ کیا کرنا ہے۔ گورنمنٹ آف پاکستان نے جب یہ تمام اسے بریفنگ مل گئی تو اس کے بعد ایک فیصلہ کیا ہے، گورنمنٹ آف پاکستان نے اور اداروں نے مل کر، بھارت رستے بند کرے، جو سمندر کے رستے بند کرنے کا کام ہے وہ کرے، بھارت اندر آنے کی کوشش کرے، یا بھارت پھر پانی بند کرے۔ تو پاکستان نے صاف طور پر بتا دیا کہ ہمارا ایک اقدام ہوگا، ہم ٹیکٹیکل اسٹرائک کریں گے، ٹیکٹیکل نیوکلیئر اسٹرائک۔ تو ہم ایسی اسٹرائک کریں گے کہ جس سے بھارت کو ہم جوہری طاقت کے ساتھ جواب دیں گے، اور یہ جو جوہری طاقت کے ساتھ جواب ہے یہ ٹیکٹیکل ہوگا، یعنی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا جو جس جگہ ہم اسٹرائک کریں گے اس کے آس پاس، کیونکہ نیوکلیئر ویپن ہے، کچھ امپیکٹ ہوگا، لیکن وہ جو امپیکٹ ہوتا ہے جو ہیروشیما پر، ناگاساکی پر ہوا تھا، وہ امپیکٹ نہیں ہوگا۔ وہ ویسے بھی بہت ہی تباہ کن بوم تھا، ہمارے پاس ہیں، مگر یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ ساتھ ساتھ بارڈر ملتے ہیں اور یہ کر سکیں۔ تو پاکستان جواب دے گا ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپن کے ساتھ، پاکستان نے یہ بتا دیا ہے۔
यानी हम उनके डैम को निशाना बनाएंगे, हम उनके नेवल एसेट्स को भी निशाना बनाएंगे और हम उनकी सरजमीन पर भी जवाब देंगे उनको। और अगर पानी बंद करेंगे तो हम पहाड़ों के ऊपर उस मकाम को जहां से आप ये समझते हैं कि आपने पानी बंद किया, हम वहां हिट करके आपको सबक सिखाएंगे, ये पाकिस्तान ने कहा है। तो अगले 36 से 48 घंटे 24 से 36 घंटे माफ़ कीजिएगा 24 से 36 घंटे ये क्रूशल मोस्ट हैं, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ये बता रही है। और मैं ये देख रहा था कि शहबाज शरीफ साहब की जो बात हुई सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस से और वहाँ इंडिया में जयशंकर की बात हुई, उसके नतीजे में ये कहा गया कि तहम्मुल का मुजाहिरा करें और जो वाक़या है पहलगाम का उसकी हम मजम्मत करते हैं। अब भारत इस मजम्मत को भी अपनी जीत ले रहा है। ये मजम्मत तो इमरान खान साहब ने भी की, ये शहबाज शरीफ साहब ने भी की, ये मजम्मत पाकिस्तान के दीगर मिनिस्टर्स ने भी की, और हमने तो आपको ताउन का भी ज़ाहिर की यकीन दिलाया कि अगर आपकी समझते कि हम इन्वॉल्व हैं तो हम इन्वॉल्व नहीं हैं, हम ये ऐलान करते हैं और आपके साथ हम हर किस्म के मुकम्मल ताउन के लिए तैयार हैं। तो सिचुएशन टेंस है। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला दोनों जानिब अक्ल दे, और मुझे इंडिया के लिए बड़ी फिक्र हो रही है कि वहाँ ज़्यादा तबाही होगी, ये उनके जर्नैल उन्हें बता रहे हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।